बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंदू औरत का सूरह फातिहा पर यकीन का वाक़या। अरब के कबीले में एक गैर मुस्लिम शादीशुदा औरत रहा करती थी। उसका शौहर बड़ा बिजनेसमैन था। एक मर्तबा उसने सुना कि मुल्क अरब यानी मक्का में अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के महबूब नबी हैं, उन पर एक सूरत नाजिल हुई है जिसका नाम है सूरह फातिहा, जिसमें हर बीमारी से शिफा मौजूद है। वो जिस पर भी दम कर दी जाए या पढ़कर फूंक दी जाए वो इंसान अच्छा हो जाता है। यहाँ तक कि उसमें बेशुमार बरकत है। इसमें अब अकीदे की बात है, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, अल्लाह पाक जिसके दिल में ईमान की रोशनी डालना चाहे। अल्लाह की कुदरत का तो आप सबको अंदाज़ा होगा। अब किसी शख्स से उस औरत ने सूरह फातिहा सीख ली। फिर जब उस औरत ने सूरह फातिहा का तर्जुमा पढ़ा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो जब भी ये सूरत पढ़ती थी तो अल्लाह उसके बिगड़े कामों को संवार देता था। एक दिन उसके बेटे को एक ख़तरनाक जहरीले बिच्छू ने काट लिया। बड़े बड़े हकीमों तबीबों को बुलवाया गया। सब ने ये कहकर जान छुड़वा ली कि इस बिच्छू का जहर बड़ा ख़तरनाक है, इस बच्चे का हम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा ये बच्चा बस कुछ ही दिनों का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल हो गया था और शौहर अपने खुदाओं की इबादत कर रहा था, उनसे मदद मांग रहा था। फिर जब कोई हल नहीं निकला तो उस औरत को याद आया कि सूरह फातिहा के बारे में उसने पढ़ा है कि उसमें हर बीमारी से शिफा है। उसके दिल में ये ख्याल आया कि अगर मैं उसे पढ़कर अपने बच्चे पर दम कर दूं तो क्या मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा। क्योंकि अल्लाह ताला को उस औरत को ईमान की तरफ लाना था, उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत मज़ीद पैदा करनी थी, तो उसकी ज़बान पर तासीर भी दे दी। जब उस औरत ने सूरह फातिहा को पढ़कर उस जगह पर दम किया जहाँ बिच्छू ने काटा था तो उसका लड़का उठकर बैठ गया और फिर जब सूरह फातिहा को पानी पर दम करके पिलाया तो वो उठकर ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी बिच्छू ने कभी काटा ही नहीं था। उसका शौहर दौड़ता हुआ उसके पास आया और कहने लगा कि किसी तबीब ने और किसी हकीम ने इसे ठीक नहीं किया, तो तुमने ऐसा क्या अमल किया जो ये बच्चा ठीक हो गया। उसने कहा, कुछ भी नहीं, मैंने बस सूरह फातिहा पढ़ी है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है। बस वो मुझे याद थी, मैंने पढ़कर अपने बच्चे पर दम किया और उसका पानी उसको पिला दिया। ये देखो कैसे ठीक हो गया है हमारा बच्चा। उसका शौहर बजाय खुश होने के उससे नाराज़ हो गया कि ये तुम क्या जादू टोने कर रही हो। उसकी बीवी कहने लगी, ज़िंदा सही सलामत है हमारा बच्चा, हमसे तो बिछड़ने वाला था। उसने कुछ ना सुना और अपनी बीवी को डांटने लगा क्योंकि उसे इस्लाम से नफ़रत थी। और जब उसकी बीवी यही अमल करने लगी तो उसे अपनी बीवी से भी नफ़रत हो गई। अब उसने उस पर जुल्म करना शुरू कर दिया। हर रोज़ उसको मारता पीटता और कहता कि अब तेरे मुंह से ये सूरत सुनी तो याद रखना, तेरी खाल खींच लूँगा। अल्लाह के कलाम पर बिल्कुल यकीन नहीं था, बल्कि उसकी बीवी को अल्लाह के कलाम पर यकीन हो गया था। अब उस औरत को अल्लाह ताला ने किस तरह मदद की, ये भी बड़ा ईमान अफरोज़ वाक़या है। उस औरत का शौहर जब घर से काम करने के लिए निकलते वक्त उसने अपना जूता पहना तो उसमें वही बिच्छू मौजूद था जिसने उसके बेटे को काटा था। उसके डंक से वो बच्चा तो बच गया मगर खुद ना बच सका, क्योंकि जब बिच्छू ने उसको काटा तो वो जहर पूरे जिस्म में फैल गया और तड़प तड़प कर वहीं दम तोड़ गया। ख़ानदान में ये खबर पहुंची तो कोहराम मच गया। अब शौहर दुनिया से जा चुका था। शौहर के मरते ही उसके घर में तो नौबत फाकों तक की आ गई। वो औरत कर्ज़ेदार होकर रह गई। अब वो बहुत परेशान थी। दिल में फिर भी वही बात आई कि मैं सूरह फातिहा का विर्द करती हूँ, क्या पता मेरी परेशानियाँ भी दूर हो जाएं। फिर वो रोज़ रोज़ सूरह फातिहा पढ़ने लगी। चलते फिरते उठते बैठते सूरह फातिहा का विर्द करती रही और इतने एतमाद और यकीन से पढ़ती रही जिसका कोई हिसाब ही नहीं था। जब कोई बंदा अल्लाह ताला से उम्मीद लगाता है तो अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआओं को रद्द नहीं करता। फिर यूँ हुआ कि 7 दिन के अंदर अंदर
اس عورت کو خوشخبری مل گئی۔ کاروبار سنبھالنے کے لیے اس کا شوہر کا دوست آ گیا۔ جب دوست کو خبر ملی کہ دوست کی بیوی بیوہ ہے، کوئی سہارا نہیں ہے، تو وہ اس کی بیوہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ کی مدد کروں گا اور جو بھی پریشانیاں ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ پھر اس شخص نے اس عورت کا سہارا بن کر اس کا پورا کاروبار سنبھال لیا۔ پھر دھیرے دھیرے جیسے زندگی پہلے تھی ویسے ہی ہو گئی۔ اس کے شوہر کے دوست نے اس عورت کو سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے سن لیا۔ اس نے پوچھا، یہ کیا پڑھ رہی ہو؟ کیا یہ کوئی منتر ہے جس سے بہت فائدہ ہوتا ہے؟ مجھے بھی سکھائیے۔ اس پر وہ عورت کہنے لگی، یہ کوئی منتر نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن مجید جو ان کے پیغمبر پر نازل ہوئی ہے، یہ اس میں سے ایک سورت ہے جس کا نام سورہ فاتحہ ہے۔ پھر کہنے لگی، مجھے تو اس پر بہت یقین ہے، میں نے کسی بھی طرح سورہ فاتحہ سیکھ لی تھی اور اب میں چلتے پھرتے یہ سورت پڑھتی رہتی ہوں۔ وہ شخص کہنے لگا کہ آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی اگر اتنا ہی اس سورت کو مانتی ہیں؟ وہ مزید کہنے لگا کہ اس سورت کی اتنی تاثیر ہے تو پورے قرآن پاک میں کتنی تاثیر ہوگی۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میں مسلمان تو ہو جاؤں لیکن میرا شوہر نہیں مانتا تھا۔ اس شخص نے کہا، اب تو آپ کا شوہر بھی نہیں ہے اور ایک سورت کے ساتھ آپ کی محبت دیکھ کر میں اتنا زیادہ متاثر ہوا ہوں کہ میں بھی آپ کے ساتھ مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ ہم دونوں قرآن مجید سیکھیں گے اور ضرور پڑھیں گے۔ اور کہنے لگی، جی آپ نے بالکل صحیح کہا، اور یوں وہ دونوں مسلمان ہو گئے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے دل میں چاہے قرآن پاک کی اور اپنی محبت ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ہندو عورت کے دل میں اپنی اس قدر محبت ڈال دی کہ وہ مسلمان ہو گئی، اور اس کے میں نے کسی بھی طرح سورہ فاتحہ سیکھ لی تھی اور اب میں چلتے پھرتے یہ سورت پڑھتی رہتی ہوں۔ وہ شخص کہنے لگا کہ آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی اگر اتنا ہی اس سورت کو مانتی ہیں؟ وہ مزید کہنے لگا کہ اس سورت کی اتنی تاثیر ہے تو پورے قرآن پاک میں کتنی تاثیر ہوگی۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میں مسلمان تو ہو جاؤں لیکن میرا شوہر نہیں مانتا تھا۔ اس شخص نے کہا، اب تو آپ کا شوہر بھی نہیں ہے اور ایک سورت کے ساتھ آپ کی محبت دیکھ کر میں اتنا زیادہ متاثر ہوا ہوں کہ میں بھی آپ کے ساتھ مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ ہم دونوں قرآن مجید سیکھیں گے اور ضرور پڑھیں گے۔ اور کہنے لگی، جی آپ نے بالکل صحیح کہا، اور یوں وہ دونوں مسلمان ہو گئے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے دل میں چاہے قرآن پاک کی اور اپنی محبت ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ہندو عورت کے دل میں اپنی اس قدر محبت ڈال دی کہ وہ مسلمان ہو گئی، اور اس کے دل میں اس قدر قرآن پاک سے محبت ہو گئی کہ وہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہتی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی قرآن پاک پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے قرآن پاک کے ہر ایک حروف کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔